एबटाबाद ने बता दिया कि दो नौजवानों की शहादत के बावजूद हौसला कम नहीं हुआ, हिम्मत कम नहीं हुई, आपत्ति उठाए एक कसीर तादाद में आज लोग बाहर निकले हुए हैं और आज जो शानदार इस्तेमाल किए जा रहे हैं। आज जिस तरह यहाँ रिसेप्शन है, आज जिस तरह लोग एक कसीर तादाद में आज बाहर मौजूद हैं और आज लोगों का जज्बा ये है, जोश ये है कि इमरान खान की जब कॉल आएगी वो दोबारा निकलेंगे, वो जरूर निकलेंगे। ये एक नौजवान मुझे मिले जो कह रहा है कि 4 माह जेल रहकर आए आप। इससे पहले मैं जो 26 नवंबर में एहतजाज था उसमें मैं गिरफ्तार हुआ था और मेरा ताल्लुक भी इंसाफ यूथ विंग से शहीद और अक्सेना में। जिधर भी कन्वेंशन होते हम जाते हैं। इंशाल्लाह हमारा लास्ट कन्वेंशन कराची में, इसके बाद हम जो लोग जवान है हसनैन भाई हमने जेल काटे, तकलीफें काटे, इंशाल्लाह हम डी चौक पे इस दफा जाएंगे, वापस नहीं आएंगे। इंशाल्लाह खान के बगैर हम वापस नहीं आएंगे। सलीम भाई आप पहले भी हमारे साथ रहे, इस दफा आप देखेंगे कि इनकलाब ये जुनून खान साहब हमारे साथ इंशाल्लाह बहुत जल्द आने वाला है। खान से आप पहुंचे हैं और आप लॉन्ग मार्च में बात हुई, जी क्या कहेंगे आप? हम ये कहेंगे कि ये इमरान खान का नजरिया है कि आज वजीरिस्तान हजारा पूरे पाकिस्तान को एक प्लेटफार्म पर जमा किया है और आइन और कानून की बलादस्ती और हकीकी आजादी तक 26 नवंबर के बाद हमारे एंकर हमारी क़ियादत वो कह रहे थे कि खामोश थे, खामोश नहीं थे। आज देख रहे हो कि सरकारत में स्वात में आज एबटाबाद में पूरी दुनिया को हम बताएंगे कि हम झुकने वाले नहीं, हम बिकने वाले नहीं, हम हार तक लड़ेंगे। तो ये जज्बा है, ये जुनून है। मैं एबटाबाद में मौजूद हूँ और आप देखते हो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नारे लगाए जा रहे हैं। एबटाबाद का है, एबटाबाद और आप देख सकते हैं आज एबटाबाद शहर का ये मंजर है और आपको मैं दिखा रहा हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान निकले हैं, इमरान खान के नारे लगाए जा रहे हैं। मोबिलाइजेशन का आगाज जो पिशावर से हुआ था और अब ये जो सूरत हाल है ये एबटाबाद के और आपको मैं दिखा रहा हूँ जिस तरह आज लोगों ने इसमें माशाअल्लाह आज इस तरह लोग शरीक हुए इमरान खान की तस्वीर उठाए और आप देख सकते हैं मुराशिद की तस्वीर है, इमरान खान की तस्वीर है। ये एबटाबाद के बाजारों का मंजर है। एबटाबाद ने बता दिया कि वो खान के चाहने वाले हैं। हालांकि एबटाबाद से 2 ऐसे नौजवान थे जिनको डी चौक में गोली मार के शहीद किया गया, लेकिन इन लोगों का हौसला कम नहीं हुआ, जज्बा कम नहीं हुआ। तो आप ये मंजर देख सकते हैं, ये सूरत हाल है। तो आप ये मंजर देख सकते हैं जी, ये मंजर है एबटाबाद का। नौजवान ISF के नौजवान सबका जिगरी सबका यार कहती 804 के नारे लगाते हुए और एक कसीर तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान है वो बाहर निकल चुके हैं। मोबिलाइजेशन शुरू है खैबर पख्तूनख्वा में, मुख्तलिफ एरियाज में लोग निकले हैं। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में मोबिलाइजेशन का आगाज हो चुका है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान निकले हुए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये आप देख सकते हैं जी, इस तरह रैली की सूरत में जाया जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान निकले हैं और अभी जलसागाह की जानब जाया जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। ये एबटाबाद शहर है
اور آپ دیکھ سکتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نکلے ہیں. ریلیز عمران خان کا نعرہ ہے, عمران خان کی رہائی کا نعرہ ہے, موبلائزیشن کا آغاز ہے. اور آپ یہ منظر ایبٹ آباد کا دیکھ سکتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ایک کثیر تعداد میں نکلے ہیں. ہری پور میں کنونشن ہوا, ہری پور میں جنید اکبر کا شاندار استقبال ہوا. اس کے بعد اب یہ جو کنونشن ہے اب ایبٹ آباد میں ایک شاندار ہوگا. اور آپ یہ صورتحال دیکھ سکتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ ریلی کی صورت میں جلسہ کی جانب جا رہے ہیں. اور ایک کثیر تعداد میں پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ باہر نکلے ہوئے ہیں. جنید اکبر نے ہری پور میں شاندار تقریر کی, اور آج کی تقریر میں وہ جو ایک زبردست بات کہی گئی, جو ایک بڑی بات کہی گئی, وہ یہ تھا کہ وہ اسی مہینے خیبر پختونخوا کے تمام رستے بند کرنے کی کال دے سکتے ہیں. اسی مہینے خیبر پختونخوا کے تمام رستے بند کر دیے جائیں گے, اور لوگوں کو یہ پیغام دیا جائے گا کہ جو رستہ بھی آتا ہے اسلام آباد کی طرف یا دوسرے صوبوں سے ملتا ہے اس کو بند کر دیا جائے. تو آپ یہ منظر دیکھ سکتے ہیں. یہ منظر ہے اس ٹائم یہاں ایبٹ آباد کا. پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ایک کثیر تعداد میں آج نکلے ہوئے ہیں. موبلائزیشن کا آغاز ہو چکا ہے. جگہ جگہ جا کے لوگوں کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے, لوگوں کو بتایا جا رہا ہے کہ نکلنا ہے خان کے لیے, خان کی رہائی کے لیے. یہ منظر ہے اس ٹائم یہاں ایبٹ آباد کا. جو کارکنان ہیں وہ ریلی کی صورت میں جلسہ کی جانب جا رہے ہیں, اور ایک کثیر تعداد میں پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ باہر نکلے ہوئے ہیں. جنید اکبر نے ہری پور میں شاندار تقریر کی, اور آج کی تقریر میں وہ جو ایک زبردست بات کہی گئی, جو ایک بڑی بات کہی گئی, وہ یہ تھا کہ وہ اسی مہینے خیبر پختونخوا کے تمام رستے بند کرنے کی کال دے سکتے ہیں. اسی مہینے خیبر پختونخوا کے تمام رستے بند کر دیے جائیں گے, اور لوگوں کو یہ پیغام دیا جائے گا کہ جو رستہ بھی آتا ہے اسلام آباد کی طرف یا دوسرے صوبوں سے ملتا ہے اس کو بند کر دیا جائے. تو آپ یہ منظر دیکھ سکتے ہیں. یہ منظر ہے اس ٹائم یہاں ایبٹ آباد کا. پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ایک کثیر تعداد میں آج نکلے ہوئے ہیں. موبلائزیشن کا آغاز ہو چکا ہے. جگہ جگہ جا کے لوگوں کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے, لوگوں کو بتایا جا رہا ہے کہ نکلنا ہے خان کے لیے, خان کی رہائی کے لیے. یہ منظر ہے اس ٹائم یہاں ایبٹ آباد کا.